अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ताज़ा तरीन अपडेट्स हमारे पास हैं जो आपके साथ शेयर करें। यौम क़ुद्स, हमास की इंसानियत से अपील, इसराइली फौजियों पर हमला करने वाले जंगी यानी जंगली बिल्ली जो है वो वायरल हो चुकी है। अमेरिका चीन की AI तरक्की से क्यों खौफजदा है, उस पर भी बात करेंगे। 50 चीनी टेक कंपनियां जो है ब्लैक लिस्ट हो गई हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े, और हमारी कोशिश होती है कि खासकर मिडल ईस्ट के हवाले से दुनिया भर की खबरें इस प्लेटफॉर्म के जरिए आप सब तक पहुंचाने की कोशिश करें। सबसे पहले तो बात करते हैं, इस वक्त सूरत हाल ये है कि हालात इंतहाई जो है वो बड़े ख़तरनाक किस्म की जा रहे हैं। और आपको पता है कि इस वक्त चाहे वो मिडल ईस्ट हो या यूक्रेन और रशिया का मामला हो या अमेरिका और ईरान का मामला हो, मैंने कल एक वीडियो में बात की थी, आपको बताया था कि किस तरीके से ईरान ने जो है ज़बरदस्त किस्म का पैगाम अमेरिका को दिया कि भाई साहब, अगर आप हमला करेंगे तो हम भी किसी को नहीं बख्शेंगे, हमारे पास ऐसे किस्म के हथियार है। वो वीडियो आपने शायद, अगर आप लोगों ने मिस की है तो कल रात की जो 7 बजे की वीडियो है हरमीत सिंह ग्लोबल पे, वो आप देख सकते हैं पूरी की पूरी। बरतानिया की सऊदी अरब को असलहा फरोख्त जो है वो जारी रखने की खुफिया मंजूरी का इंकशाफ सामने आया है। मिडल ईस्ट आई के मुताबिक यमन में 2016 के ग्रेट हॉल हमले के बाद बरतानी हुकूमत के फैसले पर चौंका देने वाला इंकशाफ सामने आया है। इस हमले में 155 अफराद जान बाक और सैकड़ों जख्मी हुए थे, जिसे आलमी सतह पर शदीद मजम्मत का सामना करना पड़ा था। हमले के सिर्फ चंद हफ्ते बाद उस वक्त के बरतानवी वज़ीर ख़ारजा बोरिस जॉनसन ने बिजनेस सिक्योरिटी साजिद जावेद पर जोर दिया था कि सऊदी अरब को असले की फरोख्त जारी रखी जाए। हालांकि बरतानिया हुकाम के अंदरूनी मशवरे में इस गैर मुख्तात करार देते हुए फरोख्त मुअत्तल करने की तजवीज़ दी गई थी। एडवर्ड बेल जो बरतानवी असलहा बरामद करने के निगरान थे, उसने हमले से यानी 8 माह कबल खबरदार किया था कि बरतानिया को असलहा फरोख्त रोक देनी चाहिए, लेकिन सियासी दबाव के तहत ये इंतबाह नज़रअंदाज कर दिया गया। सियासी दबाव के तहत जो है ये मामला जब रफा दफा किया गया तो उसमें ये इंकशाफ भी आया है कि बरतानवी फैसले ज़मीनी हक़ाइक़ के बजाय सियासी मफाद के ताबे होते हैं। बिल्कुल वैसे ही जैसे आज गाज़ा के मामले पर ताकतवर जो है इनका जो सारी चीज़ें नज़र आ रही। अब मामला है कि आपको याद होगा कि यमन हौसियों के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन हुआ था और फिर यहाँ से जनरल राइल शरीफ साहब जो है रिटायर होके सऊदी अरब गए और फिर पता नहीं कितने मुसलमान ममालिक की फ़ौज बनी, और उस फ़ौज का क्या फ़ायदा हुआ। यानी फ़ौज बनाई गई थी कि मुसलमानों को के खैर व आफियत जो है वो दरियाफ्त करेंगे, उन पर जुल्म होगा, ज़्यादती होगी, जिस तरह नेटो तर्ज की ये फ़ौज थी। लेकिन हकीकत उसकी ये थी कि वो अपने मुसलमानों के ख़िलाफ़ लड़ा रही थी। और जनरल राहील साहब जो है रिटायर वहाँ के जनरल, अब तो भाई साहब वो लीड कर रहे थे सारी चीज़ों को। कोशिश थी कि यमन को किस न किस तरीके से ज़मीन से ख़त्म कर दे, लेकिन यमन भी अपने वो बड़े बहादुर कौम है भाई, वो अभी भी इस सारे सूरत में जिस तरीके से गज़ा के मामले पर डट के खड़े हैं, आप हैरान हो जाएंगे, परेशान हो जाएंगे कि गज़ा के मामले पर अगर कोई खड़ा है तो वो भाई साहब यमनी खड़े हैं, इस वक्त बड़े मुश्किल हालात में खड़े हैं। हालांकि उन पर परसों 17 हमले किए गए, 17 हमलों के बावजूद वो कहते हैं कि भाई साहब नहीं, हम गाज़ा के साथ हैं जब तक सीज़ फायर नहीं होता है। बहरहाल फ़लस्तीनी मज़ामत तहरीक हमास ने जुमे, हफ्ते और एतवार को दुनिया भर में गाज़ा और अल-कुद्स के साथ यकजहती के लिए आलमी सतह पर तहरीक का मुतालबा किया, जबकि इसराइली अमरीकी हिमायत के साथ फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ अपनी जंग जारी रखे हुए और आलमी बरादरी खामोश है। अपने बयान में हमास ने जोर दिया कि तमाम अक़साम के एहतजाज और यकजहती मार्चों में शिद्दत लाई जाए और उन्हें दुनिया के हर मरकज़, शहर और दारुल हुकूमत में जारी रखा जाए। बयान में कहा गया कि हम अपनी फ़लस्तीनी अवाम, अरब और इस्लामी अक़वाम और दुनिया के तमाम आज़ाद लोगों से मुतालबा करते हैं कि वो आइंदा जुमा, हफ्ता और इतवार को गज़ा, अल-कुद्स और मस्जिद अक़सा के दिफा के लिए मुतहरिक हों। हमारी कौम को साबित कदमी की हिमायत करें, यानी हमारी कौम की साबित कदमी, और फ़ौज के जुराइम और यानी इसराइली फ़ौज के जुराइम और हमारी ज़मीन, अवाम, मुक़द्दस मकामात के ख़िलाफ़ साज़िश को मुस्तरद करें और मुज़ालिम में अमरीकी हिमायत की मज़म्मत करें। हमास ने ज़ोर दिया कि हर मुमकिन ज़रिया इस्तेमाल किया जाए ताकि गज़ा का मासला तोड़ा जा सके, कत्ल व गारत को रोका जा सके, भूख के ख़िलाफ़ जंग ख़त्म की जाए। अब मेरी भी आप सबसे गुजारिश है, क्योंकि मैं तो मुतहरिक होता हूँ, मैं तो लगा हूँ अपनी तरफ से जो कुछ मुझसे होता है, लेकिन यौमुल कुद्स के मौके पर मैं भी कोशिश करूँगा कि उस एहतजाज में शरीक होऊंगा। कोशिश मेरी यही होगी
کیونکہ میں اگر گھر نہیں گیا تو گاؤں کی طرف، کیونکہ 1.5 سال ہو چکا ہے میں اپنے گاؤں نہیں گیا ہوں، تو میرے ارادہ میں تھوڑا سی گاؤں میں جاؤں. سٹریس بہت زیادہ ہو چکا ہے، مقدمے مجھ پہ اتنے بن چکے ہیں، اس کا الگ سٹریس ہے. سو میں چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا ریلیکس ہو کے پھر واپس آ جاؤں. لیکن یہ یاد رکھیے گا ویلاگ کا سلسلہ وہاں سے بھی جاری ہوگا، تھمے گا، رکے گا نہیں. لیکن آپ سب سے میری گزارش ہے، چاہے آپ مسلمان ہیں چاہے آپ غیر مسلم ہیں، آپ انسان ہیں. سب سے پہلی بات انسان کی آتی ہے. سوری میری طبیعت خراب ہے، کافی بخار بھی ہے مجھے، لیکن بہرحال تو آپ سب نے اٹھ کھڑا ہونا ہے، اپنا حق ادا کرنا ہے. دوست خاموش مت بیٹھیے، ظلم کے خلاف کبھی خاموش مت بیٹھیے گا. ظلم اور یہ جو بربریت ہے اس کے حوالے سے آواز ضرور اٹھائیے گا. تو یوم القدس کے موقع پر سب نے اٹھنا ہے. مصر کی سرحد کے قریب اسرائیلی قابض فورسز کے اہلکار پر حملے کرنے والی جنگی بلی سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے. کرکل نامی اس بلی کو غازہ جنگ میں جوڑا جا رہا ہے، جو اسرائیل کے لیے خوف کی علامت بن گئی ہے. گزشتہ روز مصر کے سرحد کے قریب جیل حریف کے علاقے میں اسرائیلی فوجیوں پر حملہ کر کے انہیں زخمی کرنے والی جنگلی بلی کرکل کو پکڑ لیا گیا. اسرائیلی میڈیا کے مطابق جنگلی بلی کو نیچرل اینڈ پارکس اتھارٹی کے اہلکاروں نے پکڑ کر وائلڈ لائف کے اسپتال منتقل کیا، جہاں اس کا طبی معائنہ کیا گیا. یہ بلی سوشل میڈیا پر کافی وائرل ہے، اور سوشل میڈیا پر بلی کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس تصویریں بھی وائرل ہیں، جس میں بلی کو کچھ ترمیم شدہ جو ہے تصاویر بھی جانور کو فلسطین سکارف جیسے کیفیا کہتے ہیں وہ پہنانے دکھایا گیا، جبکہ کچھ تصاویر میں بلی کے سر پر حماس کے عسکری ونگ کا نشان بھی لگایا گیا. اب یہ بلی جو ہے ظاہری بات ہے اس نے خوف زدہ کیا اور اٹیک کیا، تو اس کو مختلف جگہوں میں ایسا دکھایا کہ یہ حماس کی صحیح گائیڈ لائن لیتی اور حماس کے کوئی مجاہد ہے. تو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے. دوسری طرف آپ کو بتاتے چلے کہ امریکہ نے بیجنگ کی مصنوعی ذہانت اور جدید کمپیوٹنگ کی صلاحیتوں کو محدود کرنے کی غرض سے درجنوں چینی ٹیکنالوجی کمپنیز کو جو ہے وہ ایکسپورٹ بلیک لسٹ میں شامل کر دیا، اور چین کی مصنوعی ذہانت کی صلاحیتوں کو کم کرنے پر کام کی رفتار کو 2 گنا کر دیا ہے. امریکی محکمہ تجارت کے بیورو آف انڈسٹری اینڈ سیکیورٹی نے 80 کمپنیوں کو ایکسپورٹ بلیک لسٹ میں شامل کیا، جن میں سے 50% زیادہ تعلق چین سے ہے، جس نے امریکی کمپنیوں کو حکومتی اجازت نامے کے بغیر ان کمپنیوں کو سپلائی سے روک دیا ہے. امریکی بیورو آف انڈسٹری اینڈ سیکیورٹی نے کہا کہ ان کمپنیوں کو مبینہ طور پر امریکی قومی سلامتی اور خارجہ پالیسی کی مفادات کے خلاف کام کرنے کی وجہ سے بلیک لسٹ کیا گیا، جو بیجنگ کے ایک سکل کمیوٹنگ ٹیکنالوجی تک رسائی کو مزید محدود کرنے کی کوشش کا حصہ ہے، جو بہت تیز رفتاری کے ساتھ ساتھ کوانٹم ٹیکنالوجی کے ساتھ بڑی مقدار میں ڈیٹا کو پروسیس کر سکتا ہے. امریکی حکام نے چین کو فوجی جدید کاری کی حمایت کے لیے امریکی ساختہ اشیاء حاصل کرنے پر 27 چینی اداروں کو بلیک لسٹ کیا، اور چین کو کوانٹم ٹیکنالوجی کی صلاحیتوں کو آگے بڑھانے میں مدد کرنے کے لیے 7 کمپنیوں کو بلیک لسٹ کیا گیا ہے. پابندیوں کی فہرست میں چینی کلاؤڈ کمپیوٹنگ فارم انسپر گروپ جو ہے کہ 6 ماتحت ادارے بھی شامل ہیں، جنہیں جو بائیڈن انتظامیہ نے 2023 میں بلیک لسٹ کیا تھا. اب خوف اتنا کیوں ہے؟ خوف ہونا بھی چاہیے. چائنا جس تیزی سے مارکیٹ میں پھیل رہا ہے اپنی ساری چیزوں، خاص کر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے، جس نے نہ صرف امریکہ بلکہ دنیا بھر کے مغرب دنیا کو بھی حیران پریشان کر دیا تھا کہ بھائی صاحب یہ ہو کیا رہا ہے، آخر یہ ہو کیا رہا ہے. اور ایسی صورتحال جب چائنا یعنی کبھی مغربی دنیا یا امریکہ اتنا تیز تھا اس آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں کہ اس کو بھی حیران پریشان کر دیا ہے، جس طرح آپ نے ڈیپ سیک کی ایک چھوٹی سی مثال چائنا نے دی، اور چھوٹی مثال آپ کے سامنے ہے. بہرحال دوستوں، دیکھتے ہیں دنیا کی لڑائی کس سمجھ جاتی ہے. ہم اب تک جب تک زندگی ہے کوشش ہوگی آپ سب کو باخبر رکھا جائے. اب تک کے لیے بہت سارا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ.